अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद शाहिद कुरैशी और आज मैं एक सवाल का जवाब देने के लिए हाज़िर हुआ हूँ जो कुछ दिन पहले हमारे एक दोस्त ने मुझसे किया था। सवाल ये था कि ज़मीन से रॉकेट फ़ज़ा में फिर ख़ला में जाते हैं और फिर बहुत से स्पेस मिशंस जो हैं वो ऐसे होते हैं जो हमारे ज़मीन के मदार में गर्दिश करते रहते हैं, और कई ऐसे होते हैं जो चाँद की तरफ भेजे जाते हैं, कुछ मरीख़ यानी मार्स की तरफ या वीनस की तरफ, सूरज की तरफ भी भेजे गए हैं। और कुछ ऐसे मिशंस भी हैं, ऐसे स्पेस प्रॉब्स भी हैं जो इस वक्त जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून से भी आगे, बल्कि प्लूटो और क्यूपर बेल्ट की जानिब रवां दवां हैं। तो उनके जहन में ये बात थी कि कायनात में अरबों खरबों कहकशाएँ हैं और अरबों खरबों सितारे हैं और बहुत से ऑब्जेक्ट्स हैं। तो ये जो हमारे बनाए हुए मसनूई सैयारचे और मसनूई जहाज़ जो ख़ला में सफ़र करते हैं, इतने सारे अजराम फ़ल्की यानी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स की मौजूदगी में वो किसी सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट से टकरा के तबाह क्यों नहीं हो जाते। तो उनके इस सवाल की वजह क्या बनी? वो कोई डॉक्यूमेंट्री देख रहे थे और उस डॉक्यूमेंट्री में ये बताया जा रहा था कि एक कहकशा में अरबों खरबों सितारे हैं और ऐसे अरबों खरबों कहकशाएँ हैं। और इन डॉक्यूमेंट्रीज़ के साथ जो मूवीज़ होती हैं वो अक्सर व बेशतर एनिमेटेड मूवीज़ होती हैं, क्योंकि मैं अपनी कहकशा को उस तरह से देख ही नहीं सकता जिस तरह के मूवीज़ में दिखाया जाता है। जो करीब तरीन कहकशां हैं वो एंड्रोमेडा गैलेक्सी, उसको भी किसी ताकतवर तरीन दूरबीन से देखता हूँ तो वो उस तरह नज़र आती है जिस तरह की तस्वीरें किताबों में शाये होती हैं। लेकिन अक्सर एनिमेटेड मूवीज़ में ऐसा लगता है, या जैसे कि जो मूवीज़ बनाई गई जिनमें खलाई सफ़र दिखाया गया इंसान का, या स्टार ट्रैक था, कि वो जनाब जब चलता था तो लगता था सितारों के दरमियान से भागा चला जा रहा है और सितारे इर्द गिर्द जो है वो पीछे भागे चले जा रहे हैं। तो खैर, मैंने उनको जवाब दिया कि हमारा जो निज़ाम शमसी है, जिसमें हमारा सैयारा सूरज के गिर्द गर्दिश में है, इंसानी बनाए हुए जो खलाई जहाज़ हैं वो अब तक, जैसे मैंने कहा कि क्यूपर बेल्ट तक पहुंच चुके हैं। तो ये क्यूपर बेल्ट की जो हदें हैं ये सूरज से एक लाइट ईयर तक फैली हुई है, यानी सूरज की रोशनी एक साल में पहुंचती है वहाँ। जबकि इस दरमियान खलाई जहाज़ जहाँ से गुज़रता है वहाँ पे 8 बड़े प्लैनेट्स, जिनमें हमारा अपना भी शामिल है, और उसके अलावा हज़ारों की तादाद में एस्टेरॉइड्स हैं, छोटे बड़े इरेगुलर शेप के ऑब्जेक्ट्स, जिनकी ज़्यादा आबादी जो है वो जो मार्स और जुपिटर के ऑर्बिट्स के दरमियान फैली हुई है। कई उनमें से ऐसे हैं जो ज़मीन के करीब आ जाते हैं। तो ये वो सब चीज़ें हैं जिससे कि कोई भी खलाई जहाज़ जो है वो मुतासिर हो सकता है, लेकिन किसी दूसरे सितारे से नहीं, क्योंकि हमारा अपना सितारा जो है यानी सूरज, उस तरफ जो एक आध मिशन शुरू में गए थे वो तो सूरज में की तपिश से तबाह हो गए। अभी रिसेंटली एक ऐसा है मिशन जो ऐसे जिसकी कवर ऐसा तैयार किया गया है जो बहुत ज़्यादा हाई हीट रेजिस्टेंस है, तो काफ़ी करीब पहुंच चुका है सूरज के, और सूरज के बारे में बड़ी दिलचस्प मालूमात फराहम कर रहा है।
لیکن یہ جتنے بھی اجرام ہیں ان کے درمیان بہت خلا ہے، خالی اسپیس ہے بہت زیادہ۔ مثلا اگر میں فٹ بال کا سائز جو ہے سورج کا فٹ بال کا سائز سمجھ لوں تو زمین جو ہے وہ مٹر کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے، اور ان کے درمیان فاصلہ اتنا ہے کہ روشنی بھی 9 منٹ سے زیادہ لیتی ہے یہاں پہنچنے میں، اور اس دوران روشنی جس اسپیس کے حصے سے گزرتی ہے اس میں سیارہ مرکری اور وینس، اس کے علاوہ کوئی قابل ذکر آبجیکٹ نہیں ہے۔ ہاں کوئی ایسٹرائڈ یا جیسے کہ آپ نے سنا ہوگا دمدار ستارے یعنی کامٹس، جو جن کے مدار ایسے ہوتے ہیں کہ ایک جانب سورج بہت دور ہوتے ہیں اور دوسری جانب سورج کے بہت قریب آ جاتے ہیں، مرکری سے بھی زیادہ سورج کے قریب پہنچ جاتے ہیں، پھر واپس چلے جاتے ہیں۔ تو اس اسپیس میں تو ہمارے کسی خلائی جہاز کا کسی آبجیکٹ سے ٹکرانا بہت غیر ممکن ہے، لیکن اس کے باوجود ہمارے زمین کے ارد گرد بہت سے ایسٹرائڈس ایسے ہیں جو کبھی کبھار زمین کے قریب سے گزرتے ہیں۔ ایسے تمام آبجیکٹس جو زمین کے قریب گزرتے ہیں ہم ان کو نیئر ارتھ آبجیکٹس کہتے ہیں۔ ان سب کی موجودگی میں جب ہم کوئی خلائی جہاز بھیجتے ہیں تو اس کے راستے کا تعین کرنے کے لیے بہت زیادہ میتھمیٹیکل کیلکولیشنز استعمال ہوتی ہیں، جس میں ہر آبجیکٹ جو اس راستے پر قریب پایا جا سکتا ہے ان سب کی کشش ثقل کا حساب کتاب رکھا جاتا ہے، اور تب اس راستے کا تعین کیا جاتا ہے۔ بعض اوقات جب ایسا کوئی خلائی جہاز کسی ایسے ایسٹرائڈ کے قریب سے گزرتا ہے تو اس کی کشش کی وجہ سے اس کے راستے میں یعنی خلائی جہاز کے راستے میں تھوڑی تبدیلی ہوتی ہے۔ یہ بتا دوں کہ ایسٹرائڈ جو ہے وہ چند میٹر سے لے کے کئی 100 کلومیٹر تک چوڑے ہو سکتے ہیں، لیکن جو نیئر ارتھ آبجیکٹس ہیں ان میں 4-5 کلومیٹر چوڑا اگر کوئی ایسٹرائڈ آتا ہے تو یہ غیر معمولی بات ہے، لیکن 4-5 کلومیٹر چوڑا ایسٹرائڈ بھی اگر آ جائے تو ہمارا جو خلائی جہاز ہے وہ چند میٹر کی اس کی لمبائی چوڑائی ہوتی ہے، اور اس کا ماس جو ہے وہ 4 کلومیٹر چوڑے ایسٹرائڈ کی کشش سے اپنا راستہ تبدیل کر سکتا ہے۔ تو ہمارے ان خلائی جہازوں میں چھوٹے چھوٹے راکٹ لگے ہوتے ہیں، وہ بہت زیادہ ایندھن نہیں لے جا سکتے، لیکن اپنا راستہ صحیح کرنے کے لیے ان راکٹس کا استعمال کیا جاتا ہے، زیادہ تر زمین سے ہی کنٹرول کیا جاتا ہے، اور یوں بغیر کسی حادثے کے یہ خلائی جہاز جو ہیں ہمارے خلا میں سفر کرتے رہتے ہیں۔ لہذا یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ کوئی خلائی جہاز کسی دوسرے آبجیکٹ سے ٹکرائے گا نہیں، ہمارے اپنے نظام شمسی میں اتنے سارے آبجیکٹس ہیں۔ تو ایک جانب تو یہ کہ اسپیس ان آبجیکٹ کے درمیان بہت زیادہ ہوتی ہے، خالی جگہ خالی اسپیس بہت زیادہ ہوتی ہے، لہٰذا کسی آبجیکٹ کے ساتھ ٹکرانے کے امکانات بہت کم ہوتے ہیں، اور اگر اس کے قریب گزرنے کے بھی امکانات ہوں تو ان کا بھی کیلکولیشنز میں خیال رکھا جاتا ہے اور اس کے حساب سے راستے کا تعین کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج میں اپنی اس گفتگو کو ختم کروں گا۔ آپ لوگوں نے میرا فلکیات پر پہلا لیکچر دیکھا، پسند کیا، ایک سوال آیا بہت اچھا، اس سوال کے جواب پر میں اپنی نئی ویڈیو تیار کروں گا، اور فلکیات کے اسباق کا دوسرا سبق جو ہے وہ انشاءاللہ جلد پیش کروں گا۔ شکریہ، السلام علیکم۔